अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अलखैर रिसर्च सेंटर से आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ हाफिज़ उस्मान। जैसा कि आपको बहुत सारी वीडियो में बताया कि हम चित्राल गए, चित्राल में रिश्तों का निज़ाम देखा, रिश्तों की कैटेगरी देखी, वहाँ क्या क्या सिस्टम है उसको देखा, और वहाँ अपने जो नुमाइंदगान थे उनकी तकर्री करनी थी, उस सिस्टम में हम गए। वो हम गए क्यों थे, और वहाँ का कल्चर क्या है, वहाँ की ख़वातीन क्या चाहती हैं, और वहाँ किस किस्म के अफराद का रिश्ता हो सकता है, इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल इस बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। आपसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट है, क्योंकि ये रिश्तों का ऐसा मामला है कि हर घर की ज़रूरत बना पड़ा है और हर बंदा इस परेशानी में मुब्तला है। ऐसा नहीं हो सकता जिस घर में जवान बच्ची हो और वो परेशान ना हो, जवान बच्चा बैठा हो और वो परेशान ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं है। रिश्तों का एक अलमिया शुरू हो चुका है, रिश्ते ना होने का एक अलमिया शुरू हो चुका है, जिसकी कोशिश में हम लगे हुए हैं कि किसी न किसी तरह इसके हल निकाले जाएं। क्योंकि हमारे पंजाब में इस तरह है कि बहुत सारी डिमांडें की जाती हैं जिससे हम खुद तंग हो गए थे, और रिश्ते इतने पड़े थे, इतने अफराद के रिश्ते पड़े थे जिनको हैंडल करना मुश्किल हो रहा था, और उनके लिए कोई ना कोई ऐसा रास्ता निकालना चाहते थे हम कि कहीं ना कहीं ऐसा रास्ता निकल आए जो दूसरी शादी वाले, तीसरी वाले, चौथी वाले जो हैं वो कहीं ना कहीं मैनेज हो सके। तो इसके लिए हम सालों साल से मेहनत कर रहे थे, कोशिश थे, राब्ते में थे, और थक हार कर हमने जब हर तरफ से देखा, सिंध में गए, पंजाब में गए, KPK में गए, तो हमें कहीं भी कोई ऐसा सोल्यूशन नज़र नहीं आया कि हम इनको कहीं ना कहीं मैनेज कर सकें। तो फिर हमने चित्राल की तरफ रुख किया और इसी सिलसिले में गए थे। वहाँ अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी दी, कुछ वहाँ रिश्ते हुए भी सही, जिसकी वीडियो और निकाह की वीडियो हमने लगाई है। तो आपसे यही गुजारिश है, क्योंकि ये लोग परेशान हैं, आपने वीडियो को शेयर लाजमी करना है दोस्त सबाब के साथ, ग्रुपों में, आगे पीछे, जहाँ भी कोई ऐसा बंदा हो ताकि वो हम तक पहुँच सके और हम उसके लिए कोशिश मेहनत कर सकें। आपने सिर्फ हमारे साथ ये ताउन करना है। बाकी चैनल आपके सामने है, हमारी बातें आपके सामने हैं, हमारा काम आपके सामने है, हम रोज़मर्रा की डिटेल आपके सामने शेयर करते हैं। इसको अगर सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको मालूमात मिलती रहेगी। हम आजिज़ आपके सामने डेली की रिपोर्ट पेश करते हैं, जो भी काम करते हैं, जो भी रिश्ते हमारे पास आते हैं। तो रिश्ते काफ़ी सारे आए पड़े हैं, उसकी डिटेल मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, कौन कौन से रिश्ते हमारे पास आए हैं। तो बाकी आज आपको चित्राल के बारे में मुकम्मल कहानी अलिफ से ये तक मैं बताऊंगा, तो वो आपने तवज्जो से सुननी है, और वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। चित्राल में जो कल्चर है वो ये है कि वहाँ कोई ख़ास रोज़गार नहीं है, गुर्बत है, गरीबी है, और लोग ज़्यादा रोज़गार की तरफ नहीं है। पहाड़ों पे हैं या उनकी फसल आती है तो उस पर वो गुजर बसर करते हैं, और उनकी वहाँ दूसरी, तीसरी, चौथी शादी करना कोई ऐब नहीं समझा जाता। वहाँ के लोगों की दूसरी, तीसरी शादियाँ आम होती हैं, वो इसको ऐब नहीं समझते। और फिर वो कोई अगर वहाँ रिश्ते के लिए जाता है तो वहाँ एक सिस्टम है। पहले वहाँ लोग जाते थे, रिश्ता करके आ जाते थे, फिर यहाँ बच्चियाँ ले आते थे, उन पर जुल्म तशद्दुद करते थे, या उनके साथ बुरा रवैया करते थे, या उनको घर से निकाल देते थे, या आगे सेल कर देते थे। इसके लिए एक वहाँ कमेटी बनी हुई है। उस कमेटी में सबसे पहले हमने अपने आप को रजिस्टर करवाना होता है, अपनी बायोमेट्रिक देनी होती है, अपने क्वाइफ देने होते हैं, जो जो उनको क्वाइफ ज़रूरत होते हैं वो उनको बताना होता है। वो बताकर जब वो वेरिफिकेशन कर देते हैं, आपको एक लेटर दे देते हैं। उस लेटर पर आप पूरे चित्राल में, कैलाश में अपना काम कर सकते हैं, अपने लिए रिश्ता तलाश कर सकते हैं। पहाड़ों में, मैदानी इलाकों में, जहाँ भी आपको रिश्ता मुयस्सर हो, आप वहाँ जाकर अपना रिश्ता तलाश करते हैं। जब आपके सामने रिश्ता आ जाता है तो फिर उसमें आपके लिए क्या है, आपके लिए ये होता है, अगर रिश्ता है, फैमिली आपको अच्छी मिल गई है, लोग अच्छे मिल गए हैं, आपने सेटिस्फाई कर लिया है, तो उसका मुकम्मल खर्चा आपको उठाना होता है। उनके पास कोई इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं होती, इतना वो सुबह से शाम तक करते हैं, जो खा लेते हैं, शिकार कर लेते हैं, या कुछ पकड़ लेते हैं, या बकरी होती है, या कोई सब्जी वगैरह होती है, वो अपना गुजर बसर करते हैं। तो आपने कपड़ों का, निकाह का, वलीमे का, शादी का मुकम्मल खर्चा आपने करना होता है। वो इसमें कोई किसी किस्म का नहीं करते, ले आने का, ले जाने का, वो सारा खर्चा। बाकी उनका ये डिमांड नहीं होती, वहाँ आपकी उम्र 30 साल है, 40 साल है, 50 साल है, आपको एक अच्छा रिश्ता मिल सकता है, जो हमारे यहाँ मुमकिन नहीं है। फिर दूसरी शादी वाले, तीसरी शादी वाले, चौथी शादी वाले अगर वो करना चाहते हैं, उनकी क्वाइफ मुकम्मल है और उनके पास इतना अफोर्ड कर सकते हैं कि वो दूसरी तीसरी शादी को अफोर्ड कर सकें और उनको अच्छा खिला सकें, अच्छी रहाइश दे सकें और उनको गुजर बसर अच्छा हो सके,
تو ان کے لیے بھی بہترین یہ موقع ہے۔ ہمارے ہاں پنجاب کے اندر جو دوسری تیسری کا نام ہی لیتا ہے تو ایک طوفان برپا ہو جاتا ہے، گھروں کے اندر، باہر میں، رشتہ داروں میں، گلی محلوں میں، کہ اس نے دوسری کی ہوئی ہے، اس نے تیسری کی ہوئی ہے، ایک بدتمیزی کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، ایک نفرت کی ہوا سے دیکھا جاتا ہے۔ وہاں آپ بے دھڑک ہو کے کھلے دل سے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے دوسری کرنی ہے، میں نے تیسری کرنی ہے، میں نے چوتھی کرنی ہے، تو کسی کا کوئی عیب نہیں۔ وہ اسلام کے مطابق آپ کا نکاح کرتے ہیں، جو ان کے اخراجات ہوتے ہیں وہ آپ افورڈ کرتے ہیں، اور وہاں سے آپ شادی کر کے آرام سے لے آتے ہیں، ٹھیک ہے، کسی قسم کی آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ باقی اگر آپ اس کے ساتھ اچھا چل رہے ہیں تو آپ جب چاہیں وہاں چکر لگا لیں، ان کو یہاں ماں باپ کو بلوا لیں، ان سے مل لیں، ملاقات کروا لیں، وہاں یہاں آپ کے پاس آتے رہیں، اور وہ اکثریت کے ساتھ غریب جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کو رشتہ دیتے ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ مینیج ہوتے ہیں، اور ان کی بچیاں اور ہوتی ہیں وہ ادھر آ کے پڑھنا شروع کر دیتی ہیں، اور ادھر ان کے نظام سیٹ ہو جاتے ہیں، ان کو راستہ مل جاتا ہے ایک نئے صوبے کے اندر، نئے شہر کے اندر آنے کا۔ تو اس طرح یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے، کیونکہ وہ ہم سے پہاڑوں کے اندر بہت دور ہے۔ جب ہم اس کوشش میں جاتے ہیں تو ان کے لیے بھی راستہ و آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، ہمارے لیے بھی یہ آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ہماری یہ گزارش ہے کہ رشتوں کے لیے انسان کو دیکھنا چاہیے، جو وہ دیکھتے ہیں، وہ دیندار دیکھتے ہیں، انسان دیکھتے ہیں، ایک اچھا اخلاق والا اور صاحب حیثیت انسان دیکھتے ہیں۔ تو ہمارے پنجاب میں اگر یہ ہو جائے، انسان دیکھیں بلکہ پراپرٹیاں دیکھی جاتی ہیں، مکان دیکھے جاتے ہیں، جائیدادیں دیکھی جاتی ہیں، بیک گراؤنڈ دیکھا جاتا ہے، قومیں دیکھی جاتی ہیں، برادریاں دیکھی جاتی ہیں، بینک بیلنس دیکھا جاتا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ دیکھا جاتا ہے جو سن کے ہمارے کان پک چکے ہیں۔ تو اسی طرح باہر کے ملک والوں کے لیے جن کے رشتے نہیں ہو رہے، ان کے لیے بھی بہت ساری یہ سہولت ہے، وہ بھی اپنا رشتہ یہاں اپلائی کر سکتے ہیں، یو کے میں ہیں، سعودیہ میں ہیں، اور میرے ساتھ ایسے بہت سارے لوگ رابطے میں ہیں کہ جی ہم اب والدین کو نہیں بتانا چاہتے، ہم پچھلی بیوی کو نہیں بتانا چاہتے، ہمارا رشتہ ایسی جگہ پہ کروا دیں جہاں ہم سعودیہ میں یا دبئی میں یا یو کے میں یا یو ایس اے میں ہم اپنی بیوی کو لے جائیں، عمان کے اندر۔ تو ہمارے پاس ان سب کے لیے بہترین رشتے ہیں، جو بھی ان ملکوں کے اندر ہیں یا پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، اور اپنے پیچھے بیک گراؤنڈ کو کسی کو نہیں کچھ بتانا چاہتے، اور ان کے ڈیمانڈیں پوری کر کے آپ بہترین شادی کرنا چاہتے ہیں اور ایک اچھی لائف اپنی انجوائے کرنا چاہتے ہیں، یا اچھی لائف گزارنا چاہتے ہیں، یا بچوں کی آپ کو خواہش ہے، آپ کی پہلی شادی میں بیوی بچے نہیں ہیں، آپ اس کو چھوڑ بھی نہیں سکتے، خاندانی مسائل ہیں، آپ دوسری شادی بھی نہیں کر سکتے، تو ان کے لیے یہ بہترین سہولت ہے کہ وہ نکاح کر کے اس سے اپنے بچے پیدا کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی نئے سرے سے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ تو الخیر ریسرچ سینٹر آپ کو یہ بہترین آپ کے لیے سہولیات میسر کر رہا ہے، تو جس کو بھی ہماری اس باتوں کی سمجھ آ جائے، یا جو بھی رابطہ کرنا چاہے، ہمارا ڈسکرپشن میں نمبر بھی ہوگا، واٹس ایپ لنک بھی ہوگا، تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور دوسرا، پنجاب کی بچیوں کے لیے میرا یہی پیغام ہے، جتنی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں، زنا کرنا آسان ہے، بدکاری کرنا آسان ہے، اور فحاشی پھیلانا آسان ہے، ٹھمکے دکھانا آسان ہے یہاں پہ، پر یہاں نکاح کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے، بچیوں کو راضی کرنا مشکل ہو چکا ہے، اور جن بنا پر بچیاں جو دیکھ کر شادی کر رہی ہیں، جن چیزوں کو دیکھ کر شادی کر رہی ہیں، ایک عارضی چیزیں ہیں، ان سے پیچھے ہٹ جائیں، ان سے بعد آ جائیں، اسی وجہ سے تم تباہی کی طرف جا رہی ہو۔ انسان دیکھو، انسان کے اندر قابلیت ہے، اس کے حالات بدلتے دیر نہیں لگتی، اللہ پاک کے ہاتھ میں حالات ہیں، وہ کسی وقت کسی کے کیسے سے کیسے حالات بدل دے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ تم دیکھ کر نہیں، انسان دیکھ کر شادی کرو گی، انشاءاللہ اللہ پاک ضرور، اللہ پر توکل کر کے نکاح کر لو گی، اور نیکی کی نیت سے، سنت کی نیت سے نکاح، اور برائی سے بچنے کے لیے جو لوگ نکاح کرتے ہیں، کم عمر میں نکاح کرتے ہیں، شیطان وہاں ماتم کرتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو گناہ سے بچا لیا، اس نے یہ مجھ سے بچ گیا، اس نے اپنے آپ کو گناہ سے محفوظ کر لیا۔ تو اس طرح آپ نکاح کر کے بہت ساری برائیوں سے، بہت سارے عیبوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو نکاح کریں، نکاح کو عام کریں، آسان کریں، اللہ پاک کو خوش رکھے، جزائے خیر دے، رابطہ ضرور کریں، انشاءاللہ باقی کام میرے رب کی ذات کرنے والی ہے، تو وہ آپ کے راستے بھی بنائے گی، ہمارے لیے بھی راستے بنائے گی۔